अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ मैंने एक वीलॉग किया था जिसमें आपको मुल्तान में खातून टीचर से मुतल्लिक एक ख़बर दी थी और उस खबर को हाईलाइट किया था। और उसके बाद हमने सबसे पहले इस केस पे आवाज़ उठाई, तो उसका फ़ायदा ये हुआ कि अब मेन स्ट्रीम मीडिया और बाकी जितने भी सोशल मीडिया चैनल्स हैं वो तमाम इस पर आवाज़ बुलंद कर रहे हैं और मुल्ज़मान को कानून के मुताबिक सज़ा देने का मुतालबा कर रहे हैं। तो आज उसमें अब हमारे पास नई अपडेट भी आ गई हैं, कुछ नई तफसीलात सामने आई हैं, ख़ासकर उसमें ख़ातून से मुतल्लिक कुछ तफसीलात सामने आई हैं और उसके अलावा उनके शौहर ने कुछ जो है तफसीलात हमारे साथ शेयर की हैं और साथ ही साथ उनके जो वहाँ पर ऐनी शाहिद हैं उन्होंने जो तफसीलात शेयर की हैं वो भी आज हम अपने इस वीलॉग में आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। नाज़रीन, बड़ा ही अफसोसनाक, बड़ा ही दर्दनाक किस्म का ये वक़ुआ जो हुआ था जो मुल्तान में, जिसमें मुल्ज़िम की जानिब से एक ख़ातून टीचर जिसका नाम सफ़ूरा तैमूर बताया जाता है, उन्हें मार दिया गया था। उसके बाद से लेकर उसकी एक सीसीटीवी फुटेज सामने आई और जैसे सीसीटीवी फुटेज सामने आई पूरा जो इलाका है वो सकते में चला गया कि कोई इतना भी जालिम हो सकता है। अब उसकी तफसीलात मज़ीद सामने आई हैं कि एक तो ख़ातून की शादी जो है वो 11 साल कबल हुई थी और जो ये कहा जा रहा है कि जी वो लड़का शादी करना चाहता था, वो एक शादीशुदा ख़ातून से कैसे शादी कर सकता था। तो इस पर मैं आगे चल के आपको डिटेल्स शेयर करता हूँ। और उसके अलावा उनकी एक 8 साला बच्ची है, तैमूर जो है उनके ख़ावंद हैं, वो कहाँ पर होते थे, क्या करते हैं, आज के इस व्लॉग में तमाम तर डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। उम्मीद करते हैं आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे और हमें अपना फीडबैक जो है हमेशा की तरह एक बार फिर आप देते रहेंगे। कमेंट सेक्शन हाजिर है और अगर आप हमारे इंस्टाग्राम पेज पर आएँ तो वहाँ पर आकर आप हमें इनबॉक्स भी कर सकते हैं। सबसे पहले जनाब मैं आपको थोड़ी डिटेल बता देता हूँ, फिर उसके बाद जो मुल्ज़िम गिरफ़्तार हुआ है उसकी तफसीलात भी आपके सामने रख देता हूँ कि मुल्ज़िम जो है उसने क्या कहा है और क्या किया है। अच्छा जनाब, ये मुल्तान की स्टोरी है जो जिस इलाके में ये वक़ूआ हुआ है वहाँ पे एक ऐनी शाहिद है अली साहब। अली ने कुछ तफसीलात शेयर की है, वो आपके सामने मैं रख देता हूँ कि क्या तफसीलात उन्होंने बताई हैं। वो बताते ही हैं कि 7 बजे का वक्त था सुबह, जब स्कूल का टाइम शुरू हो जाता है, नाश्ते का टाइम चल रहा होता है, तो उस वक्त वो बताते हैं कि जी मैं अपने घर से बाहर निकला तो मैं देखता हूँ कि एक लड़का जिसने नीली पैंट जो है पहन रखी है और तकरीबन नीली ही उसने शर्ट भी है वो पहनी हुई है, सर पर उसने रुमाल या वो कैप, वो कहते हैं कि इस तरह, मुझे वो बहुत ज़्यादा याद नहीं है कि शायद रुमाल था या फिर कैप थी, उसने ओढ़ रखी थी और साथ ही साथ ब्लैक कलर का उसने मास्क अपने चेहरे पर चढ़ा रखा था और वो मुसलसल मोबाइल फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। और वो कहते हैं कि जी मैं पहले उस लड़के से पूछने लगा कि भाई आप कौन हो, लेकिन फिर मैं रुक गया। मैंने कहा कि देखें हमारे इलाके में जो यूनिवर्सिटी की जो है बसें हैं वो आती जाती रहती हैं, तो अक्सर स्टूडेंट फिरते होते हैं, तो ये भी कोई स्टूडेंट ही होगा। फिर वो कहते हैं कि मैं वहाँ से नाश्ते वगैरह का सामान लेने चला गया और फिर मैंने उससे कोई बात नहीं की और मैं वहाँ से चला गया। वो बताते हैं कि जब मैं सामान लेकर वापस आता हूँ नाश्ते का और पहुँचता हूँ तो देखता हूँ कि वो अभी तक लड़का वहीं पर ही खड़ा है और वो कहीं नहीं गया। तो मैं उसे एक आध घुरी डालता हूँ, घुरियाँ डालने के बाद वो अंदर चले जाते हैं और फिर वो कहते हैं कि मैं जाके वॉशरूम तक जाता हूँ और फिर जब मैं बाहर आता हूँ तो मैं आकर देखता हूँ कि वो लड़का वहाँ पर मौजूद नहीं है। अब वो बताते हैं कि तकरीबन 10 से 12 मिनट या 15 मिनट का ये दौरानिया बनता है जिस वक्त वो हमारे घर के आसपास फिरता रहा है। फिर वो ये भी बताते हैं कि वहाँ पर कुछ लोगों ने अब बताया है कि ये लड़का उस खातून टीचर के घर का एड्रेस भी मालूम करता फिर रहा था। अब लोगों को क्या मालूम था कि किसी की क्या नीयत है और ये किस लिए पूछता फिर रहा है। फिर वो बताते हैं कि लोगों ने घर का जो एड्रेस बताया और उसके बाद 10-15 मिनट ही गुजरे होंगे कि मैं अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने के लिए वहाँ से चला गया और जब मैं स्कूल छोड़कर आया तो मुझे किसी ने बताया कि खातून टीचर को रास्ते में ही ख़त्म कर दिया गया है। तो उन्होंने ये भी बताया कि हमेशा वो अपने वालिद के साथ आया जाया करती थी, लेकिन आज वो अकेली थी क्योंकि उन्होंने बताया कि उनके जो वालिद हैं वो शायद कोयटा गए हुए थे, जो जिसकी बुनियाद पर आज वो बेचारी तनहा ही अपनी मुलाजमत पर जा रही थी। और
اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جب مجھے سی سی ٹی وی فوٹیج دکھائی گئی تو اس سی سی ٹی وی فوٹیج میں نے اسے لڑکے کو فوری طور پہ پہچان لیا کہ وہ کون ہے۔ اب جو خامند ہے تیمور، انہوں نے بھی ایک بڑی جو ہے اہم ترین جو تفصیلات ہیں وہ شیئر کی ہیں، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ وہ بھی یہی بات بتاتے ہیں کہ صبح 7:30 بجے تک کا تقریباً واقعہ ہے جب یہ واقعہ ہوا ہے، اور وہ اسکول جا رہی تھی ان کی اہلیہ، اور انہوں نے پولیس کا بتایا کہ جی پولیس ان کے ساتھ مکمل تعاون کر رہی ہے، اور جو ہے انویسٹیگیشن آگے بڑھ رہی ہے، اور امید کر رہے ہیں کہ جلد ان کے جو ملزمان ہیں وہ کیفرے کردار تک پہنچیں گے۔ وہ بتاتے ہیں کہ جی وہ اپنے والد کے ساتھ جاتی تھیں، اور کبھی اس نے ایسا کچھ نہیں بتایا کہ اسے کوئی تنگ کر رہا ہے یا کوئی مسئلہ چل رہا ہے، کبھی ایسا کوئی ذکر ہی نہیں کیا۔ پھر وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ تقریباً عرصہ 1.5 سال انہیں ہوا تھا اس جگہ پر ملازمت کرتے ہوئے، اور ہماری روزانہ کی بنیاد پر آپس میں بات چیت بھی ہوتی تھی، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا ہے کہ وہ لڑکا جب یہ واقعہ کرتا ہے اور اس کے بعد وہاں سے اب موبائل فون اٹھاتا ہے، اٹھا کر وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ تو ہماری تو کسی سے کوئی رنجش بھی نہیں تھی، کوئی دشمنی نہیں تھی، کسی سے کوئی معاملہ تھا ہی نہیں۔ ہمیں تو یہ بھی ابھی تک معلوم نہیں ہے کہ ملزم گرفتار ہوا بھی ہے یا نہیں ہوا۔ باقی انہوں نے بات بتایا کہ میں جاب کرتا ہوں اور ہمیں 11 سال ہو گئے ہیں ہماری دونوں کی شادی ہوئے، اور ملتان اور فیصل آباد میں دونوں میں جگہ پہ میرے اپنے گھر ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں دونوں جگہ پر ہی رہتا ہوں، اور میری اپنی اہلیہ کے ساتھ روزانہ کی بنیاد پر بات چیت ہوتی تھی، ہم ڈیلی گفتگو کرتے تھے، اور جب میں چھٹی پر آتا تھا تو یہاں پر آ کر میں اپنی اہلیہ کو خود بھی سکول چھوڑنے جایا کرتا تھا، اور سکول کے بعد اپنی بچی، جس کا وہ ذکر کرتے ہوئے بڑے رنجیدہ دکھائی دیے، 8 سال کی بچی ہے، جو ظاہر ہے جس کی ماں چھن گئی، 8 سال کی بچی، اس کا اس وقت کیا حال ہوگا۔ اس بچی کو دیکھ کر وہاں پر لوگ بتاتے ہیں کہ ہر کوئی پریشان ہے، اداس ہے، دکھی ہے، کہ وہ بچی اپنی ماں کا پوچھ رہی ہے بار بار۔ ان کے ان الفاظ کے اوپر ہر کوئی رنجیدہ ہے کہ آخر اس بچی کا کیا قصور تھا، اس بچی کو کہ ماں کا جو ایک شفقت تھی، سایہ تھا، پیار تھا، وہ اس عمر میں ہی چھین لیا گیا۔ وہ بتاتے ہیں کہ میں اپنی بچی کو بھی اسکول چھوڑنے جایا کرتا تھا، اور اس کے علاوہ جو چھوٹی بیٹی ہے میری، اس کا کیا قصور تھا، میری وائف کا کیا قصور تھا۔ اور انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ سے کہا ہے کہ وہ اس واقعے کا نوٹس لیں۔ ایک فیمیل اگر جاب کرنے جا رہی ہے اور وہ محفوظ نہیں ہے تو پھر کون محفوظ ہوگا۔ تو انہوں نے کہا کہ کبھی پھر ان سے پوچھا گیا انٹرویو کے دوران کہ کیا کبھی کوئی ایسا مسئلہ ہوا آپ سے جو اس نے کبھی ڈسکس کیا، تو انہوں نے کہا کبھی ایسا کوئی مسئلہ ڈسکس ہوا ہی نہیں ہے۔ اور اہل علاقہ بھی بتاتے ہیں کہ وہ بچی بہت اچھی خاتون تھی، بہت زبردست جو ہے لیڈی تھی، اپنا وہ کام کرتی تھی، اور کام کرنے کے بعد وہ اپنا جو ہے اور اس کے علاوہ اس کا کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا۔ اور یہ لڑکا جو ہے پتہ نہیں کہاں سے اس کے پیچھے پڑا، کہاں سے نہیں پڑا بیچاری، اور اس کے بعد اس کی جان تک لے گیا۔ ایسے ظالم درندوں لوگوں سے تو اللہ تعالیٰ بس پناہ دے۔ اور ابھی جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ اس ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اون نامی یہ شخص، اور جس میں وہ بتاتا ہے کہ جی مجھے اس سے شادی کرنا تھی اور اس نے انکار کر دیا۔ بھائی وہ شادی شدہ ہے، اس کی ایک بیٹی ہے، تم ظالم کہاں سے اوپر سے ٹپک پڑے۔ اور اگر ایسی یہ بات سچی بھی ہے تو پھر بھی یہ کون ہوتا تھا، اور اپنی ہی عدالت لگانے والا، اور اپنی ہی طور پہ اس کو، بھائی تم اتنا ہی تم مر رہے ہو تو خود کو ختم کرو، اسے کیوں کر رہے ہو بیچاری کو۔ تو یہ جو لوگ ہوتے ہیں یہ بڑے شاطر ظالم لوگ ہوتے ہیں کہ اس بیچاری کو ختم کر دیا، خود کو کچھ نہیں کیا۔ بڑا ہی کو بشرم آدمی ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا عبرتناک انجام کرے، اور ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ان ظالم درندوں سے محفوظ رکھے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔